बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान पार्टी क़यादत पर बरस पड़ी। कहा पार्टी रहनुमा बगैर बताए फैसले कर रहे हैं। बानी की सेहत से मुतालिक इनकी मुशावरत के बगैर किसी किस्म का कोई फैसला नहीं होगा। मोहसिन नकवी या पार्टी रहनुमा जो मर्जी कर लें, हम अपने भाई के लिए बोलेंगे। इस मौके पर उनका कहना था कि शर्मनाक है कि पार्टी रहनुमा अकेले मोहसिन नकवी से राब्ते करते रहे हैं और हमें बताया भी नहीं गया। मोहसिन नकवी से मालूम हुआ कि बैरिस्टर गौहर तो जेल जा रहे हैं। बैरिस्टर गौहर, लतीफ़ खोसा और बैरिस्टर अली ज़फ़र कहाँ गायब हैं। बैरिस्टर गौहर पार्टी चेयरमैन बन गए हैं और सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में केसेस तक नहीं लगा सके। उनका ये कहना था कि हामिद खान के सेनेटर बनने के बाद से वो तो दिखाई ही नहीं देते। मोहसिन नकवी ने जब आके टीवी पे जो बात करी है, आप उसकी क्लैरिफिकेशन हमें भी चाहिए कि जो वो आके कह रहे कि पार्टी मेरे साथ थी और मैं रुकावट थी 3 दिन इलाज के अंदर, किसी ने आके उसकी क्लैरिफिकेशन नहीं दी कि ये कहाँ से बात निकली और इलाज कौन सा हुआ 3 दिन पहले। आप बताएं कोई इमरान खान का इलाज हुआ है स्वाइप एम्स के? जब मोहसिन नकवी बोल रहा था टीवी के ऊपर, पीटीआई कहते हैं वो इतना इंसल्ट कर रहा था इमरान खान की। गौहर साहब को पता था कि जेल जा रहे हैं और गौहर साहब ने हमें तो नहीं बताया, वो तो मोहसिन नकवी ने हमें बताया। अब हमने मोहसिन नकवी से सुनना है या इनसे सुनना है? पार्टी ने फैसला किया कि जेल के अंदर डॉक्टर भेज दिया जाए। हमें कुछ नहीं पता चला जब तक आसिम यूसुफ से हमारी बात नहीं हुई है रात को। ना हमें बताया गया, ना हमें इन्फॉर्म किया गया। उसकी आंख के साथ ये पार्टी फैसले करेगी तो फिर हम बोलेंगे। पीछे जेल का ये जो सारा कुछ सीन क्रिएट हुआ है, ये हमारे साथ शेयर नहीं हुआ। इन डॉक्टरों के ऊपर आपको नहीं पता पीछे से फोन कॉल्स जा रही हैं, इनके ऊपर प्रेशर डाला जा रहा है जो सरकारी डॉक्टर है। तो हम नहीं चाहते कि वो प्रेशर उन पे पड़े। हम चाहते हैं हमारे डॉक्टर और हम मौजूद हों वो प्रेशर लेने के लिए। इमरान खान ने कई दफा कह के भेजा है कि जो मेरे सीनियर लॉयर्स हैं वो जाके मेरे केसेस लगवाएं। हामिद खान किधर है, खोसा साहब किधर है, अली ज़फ़र किधर है, और गौहर साहब जो सेहत के लिए इतनी फिक्र कर रहे थे, जो सेहत के लिए पूरा ये कम्युनिकेट कर रहे थे, इमरान खान की सेहत को जो फारिग करवा दिया, तो गौहर साहब किधर है? इस वक्त चेयरमैन है, कहाँ है? इधर क्यों नहीं केस के लिए खड़े हुए? और अली बुखारी किधर हैं जो इस्लामाबाद के हैं? चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर का कहना है कि रमज़ान में भी हम सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के सामने खड़े हैं। आज 17वीं मरतबा इस्लामाबाद हाई कोर्ट आए हैं, जबकि 14 मरतबा सुप्रीम कोर्ट गए हैं। इंसाफ का मुतालबा किया। हमारा एक ही मुतालबा है कि इंसाफ पर मबनी फैसले करें, बानी पीटीआई के केसेस लगाएं। अदालत में जो केसेस ज़ेर समाअत हैं उनके फैसले किए जाने चाहिए। बानी पीटीआई से वकला, अहल खाना, डॉक्टर की मुलाकात से मुतालिक दरख्वास्त जमा करवाई है। सुप्रीम कोर्ट से सदा की है कि बानी पीटीआई की सेहत से मुतालिक केस समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अलकादिर और तोशा खाना केस ज़ेर समाअत है। अभी तक इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुए। और आपको बताएं कि वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी बानी पीटीआई के केसेस लगवाने इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए हैं। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत में रोस्ट्रम पर गए, मीडिया से गुफ्तगू में शिकवा किया कि 1.25 घंटे इंतजार के बाद एक चीफ मिनिस्टर को सलाम का जवाब तक नहीं दिया गया। ओपन कोर्ट में चीफ जस्टिस इस्लामाबाद से बात करने की कोशिश की, चीफ जस्टिस बात सुने बगैर चले गए। पाकिस्तान गवर्नेंस फोरम 2026 से एहसन इकबाल इस वक्त खिताब कर रहे हैं, जो कि हमारे लिए लाइफ लाइन है फ्यूचर की। पाकिस्तान की इकोनॉमिक सॉवरेनिटी विल डिपेंड कि क्या हम 2035 तक $100 अरब से ज़्यादा बरामदात पैदा कर सकते हैं या नहीं कर सकते। और ऐसा करने के लिए हमें अपने अंदर वो सलाहियत पैदा करनी है जिससे ये नताइज हासिल कर सकें। ई पाकिस्तान दुनिया भर में जो टेक्नोलॉजी का रेवोल्यूशन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का रेवोल्यूशन है, हम किस कदर तेज़ी से ख़ुद को उसके मुताबिक अपने आप को ढालते हैं, उससे कामयाबी का इन्हिसार है। इसी तरह एनवायरनमेंट और क्लाइमेट चेंज, जिससे कि हमारी फूड सिक्योरिटी, वाटर सिक्योरिटी को शदीद ख़तरात हैं। और फिर हमारा हमसाया मुल्क हमें वाटर को वेपन के तौर पे इस्तेमाल करके भी नुकसान पहुंचाने की साजिशें कर रहा है। तो लिहाजा हमारा ये भी चैलेंज है कि हम अपने मुस्तकबिल की आबी और खुराक की सिक्योरिटी को क्लाइमेट चेंज के ख़तरे के पेश नज़र
किस तरीके से बरूए कार लाते हैं। इसी तरह एनर्जी और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबों में हम किस तरह तवानाई को अफोर्डेबल करते हैं, एफिशिएंसी लाकर उसमें लीकेजेस ख़त्म करके, और फाइनली एक्विटी एंड एम्पावरमेंट। कोई नेशन उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक कि उसके ह्यूमन रिसोर्स तरक्की ना करें, जब तक उसके इंसानी वसाइल उस सतह के ऊपर ना हों। ख़वातीन व हज़रात, हमारे यहाँ तरक्की का पैमाना ब्रिक एंड मोटर से नापा जाता है कि हमने कितनी शाहराएं बना लीं, कितनी इमारतें ऊंची खड़ी कर लीं, लेकिन ये फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर बेमानी है अगर इसके ऊपर ह्यूमन रिसोर्स का सॉफ्टवेयर ना हो। और इसकी मिसाल ऐसे ही है कि आपका बेहतरीन लैपटॉप दुनिया के बेहतरीन प्रोसेसर्स और चिप्स के साथ लेस हो, लेकिन अगर उसे चलाने के लिए सॉफ्टवेयर नहीं है तो वो सिर्फ शीट मेटल और प्लास्टिक का वज़न में तोलने वाला एक औजार है। तो हमें, अगर हम नज़र डालें तो हमें इस शोबे में पाकिस्तान का शुमार अफ्रीका के पसमानदा तरीन जो ममालिक हैं उनके हम पल्ला नज़र आता है, और हम किस तरह अपनी सोशल अंडर डेवलपमेंट को ओवरकम करते हैं ताकि वो भी हमारे लिए एक ताकत बने और हम एक हमवार सोशो इकनॉमिक प्लेटफॉर्म बनाएं। तो ये एक बड़ा चैलेंज है। अगर आज हमारे मुल्क के अंदर आबादी 2.55%, 2.55% is the population growth rate. It is a governance challenge which we have to answer. अगर हमारे 40 साल से बच्चे 40% स्टंटेड हैं, 40% स्टंटिंग मीन्स कि हमारी 40% नस्ल जिस्मानी तौर पे लागर और ज़हनी तौर पे कुंद है। एक ऐसी कौम का क्या मुस्तकबल हो सकता है जिसकी आधी नस्ल ज़हनी तौर पे कुंद हो, जबकि हम एक क्रिएटिविटी और इनोवेशन के दौर में दाखिल हो चुके हैं। लिहाजा हम किस तरह हंगामी तौर पे स्टंटिंग पे काबू पा सकते हैं अगले 5 सालों में, ये एक गवर्नेंस चैलेंज है। अगर आज हमारे 2.5 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं और हम यूनिवर्सल प्राइमरी एनरोलमेंट अचीव नहीं कर पाए, ये एक गवर्नेंस चैलेंज है जिसको हमें तय करना है। अगर हमारा टैक्स टू जीडीपी रेशियो दुनिया में कम तरीन सतह पर है, 10% के करीब टैक्स टू जीडीपी है, और हम इस शरह के साथ दुनिया की बेहतरीन अपने लिए आसाइशें और वसाइल चाहते हैं, तो ये भी शायद एक नामुमकिन है, क्योंकि 16 से 18%, 16 to 18% टैक्स टू जीडीपी के बिना कोई मुल्क आगे तरक्की नहीं कर सकता। सो हाउ डू वी ब्रॉडन आवर टैक्स रेवेन्यू, ताकि जो टैक्स का बोझ है वो इंडस्ट्री और तनख्वाहदार लोगों पे कम हो, ये भी एक गवर्नेंस चैलेंज है। इसी तरह सर्कुलर डेट है, स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेज हैं, इनके खसारे हम किस तरह कम करें, ये भी एक गवर्नेंस चैलेंज है। फिर आखिर में कितने हमारे लिए लम्हा फिक्रिया है कि ख़वातीन व हज़रात, 90 लाख पाकिस्तानी जो बैरून मुल्क हैं वो 40 अरब डॉलर की तरसीलात भेज के हमारे ज़र मुबादला में कंट्रीब्यूट करते हैं। 90 लाख पाकिस्तानी 40 अरब डॉलर कंट्रीब्यूट करते हैं, और यहाँ घर में 24 करोड़ पाकिस्तानी भी सिर्फ 40 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट पैदा करते हैं। तो अगर 90 लाख पाकिस्तानी 40 अरब डॉलर का ज़र मुबादला कमा सकते हैं, तो इन 24 करोड़ को तो कम से कम 400 अरब डॉलर की बरामदात कर रहे होना चाहिए। तो ये भी एक गवर्नेंस चैलेंज है कि हम किस तरीके से इसको ओवरकम करें और आगे चलें, ताकि पाकिस्तान के लिए जो रोड मैप वज़ा किया गया है कि हम 2035 तक $1 ट्रिलियन इकॉनमी बने, ये नामुमकिन नहीं है, मुमकिन है, बशर्ते ये कि हम सब मिलकर पूरी कौम टीम पाकिस्तान बनकर एक इक्तसादी लॉन्ग मार्च के लिए कमर बस्ता हो जाए। अब वो वक्त नहीं है कि हम सियासी लॉन्ग मार्च करें, अब वो वक्त नहीं है कि हम आपस में झगड़ा करें। मुझे खुशी है कि आज इस फोरम के अंदर तमाम सूबों के नुमाइंदों की मौजूदगी से हमने एक पैगाम दिया है कि हमारे पते अलहदा हैं, सियासी पता हमारा अलहदा हो सकता है, लेकिन हम सब का डाकखाना एक है और वो मजबूत पाकिस्तान है। और उस मजबूत पाकिस्तान के लिए अपनी सियासत को एक तरफ रख के हम सब
اقتصادی پاکستان کی مضبوطی اور خود مختاری کے لیے کام کرنے کی صلاحیت اور اہلیت رکھتے ہیں. اور وزیر اعظم صاحب، آپ نے ہمیشہ ہمیں یہ ہدایت کی ہے کہ ہم تمام صوبوں کو ساتھ لے کر اور مل کر تمام قومی ترقی کے پروگراموں پہ عمل درآمد کریں. اور انہی الفاظ کے ساتھ میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ وزارت منصوبہ بندی و ترقی کے ذریعے ہم وفاقی وزارتوں اور صوبائی حکومتوں کے ساتھ مل کر جو آپ کا ویژن ہے کہ پاکستان کو دنیا میں ہم ایک صف اول کی معیشت بنائیں، پاکستان کے عوام کو ہم ایک ایسا معیار زندگی دیں جس کے وہ حقدار ہیں، پاکستان کے نوجوانوں کو ہم ان صلاحیتوں سے لیس کریں جس کے ساتھ وہ 21ویں صدی کے کامیاب شہری بن سکیں. اس مشن کی تکمیل کے لیے ہم پوری محنت کے ساتھ اور پورے جذبے کے ساتھ آپ کے لیے کام کریں گے اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کی امیدوں پر پورا اتریں. وزیر اعظم صاحب، ہم نے جتنا بھی پاکستان کا ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو ہے، جو پروجیکٹس ہیں ٹرانسپیرنسی کے لیے، ان سب کو ایک پورٹل کے ذریعے لوگوں تک اوپن کر دیا ہے تاکہ جو بھی ہم ترقیاتی منصوبے بناتے ہیں اور جو بھی ان کی پڑتال کرتے ہیں وہ لوگوں کو معلوم ہو کہ پاکستان کے حکومت کے ذریعے ترقیاتی میدان میں کیا ہو رہا ہے. دس پورٹل ول بی این اوپن ٹرانسپیرنٹ سورس فار پیپل ٹو نو واٹ از ہیپننگ ان ڈیولپمنٹ سیکٹر. تو اس کی بھی میں آپ کو دعوت دوں گا کہ آپ رونمائی کر دیں. اس کے بعد وی لک فارورڈ ٹو یور ایڈریس ٹو فورم. جی محترم جناب چودھری احسن اقبال صاحب، منسٹر فار پلاننگ، قابل احترام وفاقی وزراء، وزرائے اعلیٰ اور صوبائی حکومتوں کے آنریبل منسٹرز، گورنمنٹ آفیشلز، پارلیمنٹیرینز، مہمانان گرامی، ایکسلنسیز، خواتین و حضرات، السلام علیکم. آج میں محترم احسن اقبال صاحب کو اس شاندار تقریب کے موقع پر پاکستان گورننس فورم 2026 کے انعقاد پر مبارکباد پیش کرتا ہوں. آپ نے یقیناً بڑی سنجیدگی کے ساتھ اڑان پاکستان کا جو پورا سسٹم ہے اس کو آپ آگے لے کے بڑھے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہوم گرون ماڈل جو ہے انشاءاللہ دا ہول آف گورنمنٹ کے نظام کے ذریعے انشاءاللہ یہ پاکستان کے اندر کامیابی کے جھنڈے گاڑے گا. خواتین و حضرات، یہاں پر احسن اقبال صاحب نے اپنی تقریر میں تمام جو اہم معاملات ہیں ان کے اوپر بڑے اچھے طریقے سے گفتگو کی ہے، اور یقیناً میں اس کو دہرانا نہیں چاہوں گا، لیکن ایک مختصر جائزہ لینا چاہوں گا اور آپ کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا. جون 2023 میں پاکستان واز ایٹ دی ورج آف ڈیفالٹ، لیکن اللہ تعالیٰ کے بے پایاں فضل و کرم سے اور ایک مشترکہ کاوشوں سے ہم ڈیفالٹ سے بچ گئے. اور اس کے بعد ان 2 سالوں میں ہماری جو میکرو اکنامک سچویشن جو ہے وہ الحمدللہ آپ سب کی گریٹ ٹیم ورک کے نتیجے میں وہ سٹیبل ہو گئی. اس میں فیڈرل گورنمنٹ شامل ہے، اس میں پروونشل گورنمنٹ شامل ہیں،
इसमें पॉलिटिकल और मिलिट्री हायरार्की सबकी काविशें इसमें हर हवाले से शामिल हाल हैं। कुछ साल पहले गैलपिंग इन्फ्लेशन थी, इट हैड ऑलमोस्ट टच्ड 38%, आज वो सिंगल डिजिट में है। आपकी पॉलिसी रेट जो कि कुछ अर्सा पहले 22% पे था, आज 10.5% पे है। आपकी एक्सपोर्ट्स जिस स्पीड पे उनको आगे बढ़ना चाहिए था वो तो नहीं है, लेकिन उसमें यकीनन बतदरीज इजाफा है। इसमें बेपनाह गुंजाइश है, बेपनाह मेहनत करने की ज़रूरत है। और जिस तरह मैंने कहा कि द होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच इख्तियार करेंगे तो इंशाअल्लाह हमारी एक्सपोर्ट्स में खातर खा इजाफा होगा। हमारी जो रिफॉर्म जो हैं IMF की प्रोग्राम में यकीनन कंडीशनैलिटीज़ हैं, लेकिन बाज़ रिफॉर्म्स हमारी अपनी होम ग्रोन है जिसमें IMF का कोई लेना देना नहीं। ये हमारी अपनी ज़रूरत है, वक्त का तकाजा है, और अगर नहीं करेंगे तो फिर वो बूम एंड बस्ट साइकिल में दोबारा खुदा न खास्ता हम उसमें चले जाएंगे। तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ ख़वातीन व हज़रात कि जिस तरह पावर सेक्टर में आप देखें कि जो ऐसे टैक्सेस शामिल थे, क्रॉस सब्सिडी शामिल थी, उसको हमने वहाँ से निकाला और इन 2 सालों में तकरीबन 8.5-9 रुपये पर यूनिट बिजली की कीमत कम हुई। इसी तरीके से आप सोलर को देखें, सोलर के ऊपर एक बड़ा जायज़ जो मौक़िफ़ था, बड़ा जानदार मौक़िफ़ था कि जो सोलर के प्लांट्स लग चुके हैं, हाउस होल्ड्स हैं जिन्होंने भी लगाए हैं, और जिस रजीम के तहत उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट्स की, उनको हमने प्रोटेक्ट किया पूरी तरह। आइंदा के लिए हमने जो भी सोलर में आना चाहे वो नई रजीम में वो आना चाहें बड़े शौक़ के साथ। मगर पावर सेक्टर में जहाँ पर ये मैसिव एफर्ट्स हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं, और उसका क्रेडिट यकीनन मिनिस्टर ऑफ पावर बैठे हैं यहाँ पे जनाब लगारी साहब, उनके सेक्रेटरी और इनकी पूरी टीम ने मिलकर जो काम किया है वो इंतहाई खुशाइंद है। मगर इसमें मज़ीद बेपनाह इसमें काम करने की ज़रूरत है। हमारी जो बिजली जो चोरी होती है 200 अरब रुपए, अब आप अंदाज़ा कीजिए कि ये कोई मामूली बात नहीं है। 200 अरब रुपए की बिजली चोरी हो रही है, तो मैं समझता हूँ कि ये वो मामलात हैं जिसके ऊपर द होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच ही इन मामलात को तय कर सकती है। इसी तरीके से आप देखें कि हमारा जो ईज़ ऑफ बिजनेस का जो इशू है उसके लिए हमने कुछ इक़दामात उठाए, मगर मज़ीद कई इक़दामात उठाने की ज़रूरत है। यूटिलिटी स्टोर्स चोरी का मंबा था, करप्शन का ये डेन था बिल्कुल, उसका हमने मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा किया। शहर रमज़ान में पिछले साल हमने थ्रू डिजिटल ट्रांजैक्शंस हमने जो हकदार थे उनको हमने पहुँचाए। इस साल इस रमज़ान में अल्हम्दुलिल्लाह 38 अरब रुपए हम थ्रू डिजिटल वॉलेट्स पूरे पाकिस्तान में हम लोगों के घरों में दे रहे हैं। उनकी इज़्ज़त नफ्स भी उनकी मजरूह नहीं हुई, उनको लाइनों में खड़ा नहीं होना पड़ा, उनको जो इंतहाई ख़राब क्वालिटी का माल उनको नहीं मिल रहा, करप्शन नहीं है, और यूटिलिटी स्टोर जो हैं दे हैव बीन कम्प्लीटली क्लोज्ड, और उससे अरबों रुपए जो कौम के जा रहे थे तनख्वाहों में और करप्शन में, उसका खात्मा हो गया। इसी तरीके से आप देखें, नाम तो है पाक PWD, पाकिस्तान वर्क्स डिपार्टमेंट, मगर इससे ज़्यादा नापाक इदारा था ही कोई नहीं पाकिस्तान में। इसका मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा हो चुका, और आप यकीन करें, यानी मैं आपको तफसील से आपको बोर नहीं करना चाहता, इधर से सिफारिशें इधर से सिफारिशें कि जी हमें अभी थोड़ा सा ये काम है, ये मुकम्मल हो जाए, ये पुल है ये मुकम्मल हो जाए, ये कराची में जनाब ये काम है इसको मुकम्मल कर लें, ये लाहौर में, ये कोयटा में, ये पेशावर में। मैंने किसी को नहीं सुनी,
ان کو سب کو ہم نے سرپلس پول میں بھجوایا. اسی طریقے سے میں آپ کو اور کئی مثالیں دینا چاہتا ہوں، لیکن خود نمائی کی بات نہیں کر رہا. کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اٹس اے گریٹ چیلنج، اٹس اے لانگ وے ٹو گو، اٹس اے ویری آرڈوس جرنی، ویری تھورنی جرنی، مگر اس کے لیے ہمیں الحمدللہ اس چیلنج کو قبول کیا ہے. فیڈرل گورنمنٹ، چاروں صوبوں کی حکومتیں مل کر اگر انشاءاللہ ہم شبانہ روز اس راستے پر محنت کرتے رہے، خون پسینہ بہاتے رہے، تو میرا ایمان ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے پاکستان بہت جلد اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرے گا. اسی طریقے سے آپ دیکھیں کہ ابھی حال ہی میں بے شمار اپنی بزنس کمیونٹی کے ساتھ میٹنگز کی، مختلف سیکٹرز، ٹیکسٹائل، لیدر، پوٹری ورک، سپورٹس، جو بھی آپ کہہ لیں، ان کے ساتھ میٹنگز کی، ان کے ساتھ بیٹھ کر مشاورت کی، اور کئی فیصلے ان کی روشنی میں ہم نے کیے الحمدللہ. کیونکہ میرا یہ ماننا ہے کہ کاروبار حکومت کا کام نہیں ہے. حکومت کا یہ کام نہیں کہ وہ بزنس چلائے. بزنس چلانا، یہاں پر بڑے بڑے پاکستان کے عظیم یہاں پر کاروباری حضرات بیٹھے ہیں جن کی بڑی نیک نامی اور پاکستان کے لیے انہوں نے بڑی محنت کی ہے، یہ ان کا کام ہے. حکومت کا کام ہے ٹو فیسیلیٹیٹ دیم، ٹو پرووائڈ دیم واٹ ایور government can do to support their efforts in terms of productivity, more efficiency, R&D, exports and so on and so forth. اس کے لیے ہم نے ان 2 سالوں میں بے شمار ہم نے فیصلے کیے، اور ابھی حالیہ دنوں میں ایک بھرپور کانفرنس میں نہ صرف ہم نے پاکستان کے ٹاپ ایکسپورٹرز کو ان کی پذیرائی کی، ان کو ہم نے ٹرافیز دی، ان کو 2 سال کے لیے ان کو بلو پاسپورٹ دیے، اور ساتھ جو ایکسپورٹ ریفرنس اسکیم تھی اس کے تحت 7.5% کو کم کر کے مزید 3% کمی کر کے 4.5% پہ کیا، اور الحمدللہ اس کے ساتھ اس دن 4 روپے بجلی کی قیمت میں پر یونٹ کمی کا بھی اعلان کیا. یہ وہ حکومت پاکستان صوبوں کے ساتھ مل کر جو اقدامات کر رہی ہے، ان کڑے مشکل ترین حالات میں اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کیا کچھ نہیں دیا. معدنیات دی ہیں. آپ جیسے یہاں پر بہت عظیم یہاں پر انسان اس ہال میں بیٹھے ہیں، پورے پاکستان میں بیٹھے ہیں، جو بڑے ذہین فتین ہیں، کاروباری حضرات ہیں، پولیٹیشنز ہیں، ایکسپرٹس ہیں، پروفیشنلز ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ کسی چیز کی کمی نہیں. اگر کسی چیز کی باخدا کمی ہے، دیٹ از ویل ٹو ڈو، اور اس کو اگر ہم اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیں تو پاکستان خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے صرف چند سالوں میں بہت سے ملکوں کو پیچھے چھوڑ جائے گا، اور ان ملکوں کو بھی پیچھے چھوڑ جائے گا جو چند سال پہلے ہم سے بہت پیچھے تھے، آج ہم سے آگے نکل گئے. لیکن یہ تقریروں سے، شعروں سے یہ معاملہ حل نہیں ہوگا. محنت کرنی ہوگی، دن رات محنت کرنی ہوگی، اور وسائل جمع کرنے ہوں گے، اور مل کر چاروں صوبوں کے ساتھ مل کر دن رات اگر ہم محنت کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے پاس وہ کچھ ہے جو دنیا کے کئی ممالک کے پاس نہیں ہے. اب مجھے بتائیں کہ لائف سٹاک، ڈیری فارمنگ کے لیے پاکستان سے زیادہ وسائل یافتہ ملک دنیا میں اور کون سا ہے؟ سندھ کے یہاں پر وزیر اعلیٰ تشریف فرمائیں. سندھ کی مہران کی وادیاں انتہائی زرخیز زمینیں، پنجاب کی انتہائی زرخیز زمینیں، اور اس طرح کے پی، بلوچستان. لیکن ہماری، اگر میں یہ کہوں کہ ہماری لائف سٹاک میں ہماری ڈیری فارمنگ کے جو کنٹریبیوشن ہے وہ دنیا میں جو ٹریڈ ہے کئی $100 بلین کی، اس میں ایک فریکشن بھی نہیں ہے. یہ ہیں وہ چیلنجز خواتین و حضرات جس کو ہمیں بڑے غور سے دیکھنا ہوگا، اور اس کے اوپر اب وقت نہیں ہے. وی ڈونٹ ہیو دی لگژری آف ٹائم، ویل ہیو ٹو ایکٹ اینڈ ایکٹ اسپیڈیلی اگر واقعی ہم نے دوبارہ اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا ہے. اسی حوالے سے میں نے پچھلے دنوں میں بات کی تھی. اب احسن اقبال صاحب نے کہا کہ ہماری جو ٹیکس ٹو جی ڈی پی ہماری جو ریشو ہے اٹس پرابلی 10.5%، جو کہ آج سے 2 سال پہلے 9% تھی. لیکن ہم اس کو کتنا اسٹریچ کریں گے؟ جب تک کہ آپ کی گروتھ نہیں ہوگی، آپ کی پروڈکشن نہیں بڑھے گی،
آپ کی ایکسپورٹس نہیں بڑھیں گی, آپ انویسٹمنٹ نہیں کریں گے, ایف ڈی آئیز نہیں لائیں گے, تو ٹیکس کتنا لگاتے جائیں گے آپ؟ میرا یہ ماننا ہے کہ اگر ہمیں اس بجٹ میں جو انشاءاللہ چند ماہ میں آنے والا ہے, اکراس دا بورڈ ہمیں ڈائریکٹ ٹیکسز میں ہمیں کمی کرنی ہوگی تاکہ کاروباری حضرات کو, انویسٹرز کو, ان کو سہولت ملے اور ان کو یہ پتہ چلے کہ ان کا جو سرمایہ ہے وہ ٹیکس کی نظر نہیں ہوتا. میں یکسو ہوں, میری ٹیم پوری یکسو ہے اس کے اوپر کہ ٹیکسز کے اوپر ہمیں فی الفور کمی کرنی ہوگی. لیکن جو انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں جو کہ کاروباری حضرات نہیں دیتے, یہاں پر میرے بہت عزیز مہربان دوست بیٹھے ہیں دونوں طرف, ان کو اچھی طرح پتہ میں کیا بات ان کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ جو انڈائریکٹ ٹیکس تو آپ تو کنزیومر سے لیتے ہیں, مگر وہ انڈائریکٹ ٹیکس بھی آپ کنزیومر سے لے کے جیب میں ڈال لیں تو اس سے بڑی قوم کے ساتھ اور کیا زیادتی ہو سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیزیں ہیں کہ اٹ از لائک اسٹک اینڈ کیرٹ, کہ جہاں پر آپ کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے, آپ کو ہر طریقے سے آپ کی خدمت کرنی ہے, وہ ہمارا فرض ہے. لیکن جہاں پر آپ نے ٹیکس کنزیومر سے لے کر اینڈ یوزر سے لے کر آپ نے جیب میں ڈالنا ہے, تو اس سے بڑا میں سمجھتا ہوں کہ قوم کے ساتھ ظلم اور زیادتی نہیں ہو سکتی. اس لیے میں آپ کو یہاں بتانا چاہتا ہوں وداؤٹ نیمنگ نیمز, مگر انڈسٹری کا نام لیتا ہوں, شوگر, سیمنٹ, ٹوبیکو, جو وہاں سے سیل ٹیکس کی ریکوری 2024 میں تھی, شوگر میں آج پچھلے سال 2024 کے مقابلے میں 36 ارب روپے کا اضافہ ہوا, سیمنٹ میں 60 ارب روپے کا. میں یہ بات کر رہا ہوں کہ جو اضافہ ہوا ایز کمپیئر ٹو دیئر کنٹریبیوشن ان دا پریویس ایئر. اسی طرح تمباکو میں اور بے شمار جو آپ کی مصنوعات ہیں جہاں پر سیل ٹیکس آپ لیتے ہیں اور جیب میں ڈال لیتے ہیں. بعض بے شمار حضرات جو ہیں وہ ایمانداری سے پیمنٹ کرتے ہیں, وہ پاکستان کے بہت بڑے معزز لوگ ہیں, لیکن یہ ویسے بھی ان ہیلدی کمپٹیشن ہے کہ ایک آدمی سیل ٹیکس ادا کر رہا ہے اور دوسرا جو ہے وہ جیب میں ڈال رہا ہے. اور پھر قوم قرضوں میں نہیں جکڑی جائے گی تو اور کیا ہوگا؟ یہ کوئی جادو منتر تو نہیں ہے کہ جناب ہم پھونک ماریں گے اور قرضے ختم ہو جائیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہ چیلنجز ہیں, یہ وہ ایشوز ہیں جن کا ہمیں اچھی طرح ادراک ہونا چاہیے, اور اس کے لیے انشاءاللہ ہم یکسوئی کے ساتھ دن رات کوشش کر رہے ہیں. لیکن میں یہ پھر کہوں گا, اٹ از اے گریٹ ٹیم ورک اینڈ اٹ ہیز ٹو بی, آئی ریپیٹ, اٹ ہیز ٹو بی ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ, جس میں صوبے, وفاق اور عسکری قیادت سب کو مل کر ہمیں یہ کام کرنا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی الحمدللہ قسمت بہت جلد بدل جائے گی. ابھی میں بعض ممالک سے ہو کے آئے ہوں اور دوست برادر ممالک سے بھی ہو کے آئے ہوں, اور وہاں پر اگر یہ ہمیں پیغام ملے کہ ہم آپ کے قرضے جو ہیں اس کو ہم رول اوور کر رہے ہیں, تو ان کا شکریہ ادا ہمیں کرنا ہے. لیکن کیا ہمارے لیے یہ خوشی کی بات ہے؟ کیا ہمارے لیے اطمینان کی بات ہے؟ اگر وہ وہاں پر یہ ہو کہ جناب آپ کے ساتھ 5 ارب ڈالر کا انویسٹمنٹ پورٹ فولیو ہم سائن کر رہے ہیں, ہم آپ کے ساتھ 3 ارب ڈالر کا انویسٹمنٹ پورٹ فولیو سائن کر رہے ہیں, تو وہ ہے پاکستان کی عزت, اس میں ہماری ترقی, اس میں ہماری خوشحالی, اس میں پاکستان کی عظمت. اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ وقت آنے والا ہے جب انشاءاللہ کاروباری حضرات مل کر ہم انشاءاللہ انویسٹمنٹ پورٹ فولیوز لے کے آئیں گے. میں ختاماً 1-2 باتیں اور عرض کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ ہمارا آئی ٹی سیکٹر جو ہے اس میں بے پناہ اس میں پوٹینشیل ہے, اور آئی ٹی سیکٹر میں بھی ہماری 34% ہماری بڑھوتری ہوئی ہے ایکسپورٹس میں, لیکن اس میں بے پناہ پوٹینشیل ہے. اس میں یقیناً ہمارے منسٹر آف آئی ٹی, سیکرٹری آئی ٹی, ان کی پوری ٹیم بڑی محنت کر رہی ہے اور اس میں دن رات وہ ایک کر رہے ہیں. لیکن یہ وہ ایریاز ہیں, ہمارا جو یوتھ بلج جو ہے, میں بار بار یہ کہتا ہوں, وہ ہمارا بہت بڑا احساسہ ہے. ایک چینی کہاوت ہے کہ ایوری چیلنج ہیز این اپرچونٹی. ہمارا جو یوتھ بلج جو ہے اس کو ہم اگر کنورٹ کریں, ووکیشنل ٹریننگ دیں, ماڈرن ٹیکنیک سکھائیں, جو کہ اس وقت الحمدللہ صوبے بھی کر رہے ہیں, وفاق بھی کر رہا ہے, تو ہم مل کر اپنے یوتھ کو اگر ہم انشاءاللہ ہم ان کو امپاور کریں گے, آپ یقین کریں کہ دنیا کایا پلٹ جائے گی انشاءاللہ.
باہر جائیں گے تو وہ ٹرینڈ اسکلڈ لوگ جائیں گے, ان کی تنخواہیں بھی زیادہ ہوں گی, ان کی ریمیٹنس بھی زیادہ ہوں گی, پاکستان کے اندر وہ پورے ملک میں پھیل جائیں گے. تو پاکستان کے اندر آئی ٹی لیڈ, اے آئی لیڈ اگر یہ انیشیٹو جو ہیں, اس سے آپ کی زراعت, آپ کا کلائمیٹ چینج, آپ کی انڈسٹری, آپ کی ایگریکلچر, یہ ساری کی ساری ٹرانسفارم ہو جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اپنی یوتھ کو پوری طرح امپاور کرنا ہے. اس کے لیے بے شمار پروگرام ہم نے الحمدللہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں, اور جس کے اوپر ایز اے اسپیک اس کے اوپر پورا عمل جاری ہے الحمدللہ. فائنلی میں اڑان پاکستان کے حوالے سے یہ عرض کروں گا کہ احسن اقبال صاحب, اس کا آپ نے ذمہ اٹھایا, اس کو فرنٹ سے لیڈ کریں اور صوبوں کے ساتھ مل کر اس اڑان پاکستان کو آپ عملی شکل دے کر پاکستان کو کئی ٹریلین ڈالرز ہمارے پاکستان کی جو اکانومی جو ہے اس کی گروتھ ہو سکتی ہے. پاکستان پائندہ باد. پاکستان گورننس فورم 2026 سے خطاب کر رہے تھے وزیر اعظم پاکستان.